ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। ये प्रोग्राम हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर पेश किया जाता है। इतवार 8 फरवरी के सैरबीन से मैं हूं जावेद चौधरी। पाकिस्तान के वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि इस्लामाबाद हमले का मास्टरमाइंड दाइश से ताल्लुक रखने वाला अफगान शहरी है, जिसे हिरासत में ले लिया गया है। जो इनका मास्टरमाइंड था, जो दाइश का अफगानिस्तान का अफगानी है, वो भी पकड़ा गया। जानिए पाकिस्तान में दाइश का क्या इंटरेस्ट है। एक नई, क्योंकि जाहिर है इराक में हारने के बाद अब इनको एक नया टेरिटरी चाहिए थी और ये अफगानिस्तान को वो टेरिटरी समझ रहे थे कि हम यहाँ अपनी हुकूमत का जो है वो तख्ता कायम करेंगे, तख्त कायम करेंगे। ईरानी वजीर खारिजा ने मुतनबे किया है कि हमला हुआ तो खित्ते के मुख्तलिफ हिस्सों में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाएंगे। There is no, until now, time limit for the second round of talks. We might have this round of talks as soon as possible, as per the request of both parties. रूस की यूनिवर्सिटी में चाकू से हमला, 4 इंडियन तुलबा जख्मी। पाकिस्तान में पीटीआई की जानिब से आज मुल्क भर में शटर डाउन और पहिया जाम हड़ताल का ऐलान। ये दिन पाकिस्तान के लिए एक यौम स्याह है, क्योंकि 8 फरवरी 2024 को अवाम ने जो मैंडेट दिया था वो चोरी हुए 2 साल मुकम्मल हो रहे हैं। ये भी जानिए कि क्रिकेट में सियासत से खेल का कितना नुकसान हो सकता है। अगर 2 पक्के हरीफ एक दूसरे के खिलाफ न खेलें तो इससे क्रिकेट को कितना नुकसान होगा और खेल में सियासत की मुदाखलत के क्या नताइज निकल सकते हैं। मजीद ये भी कि 2 दहाइयों बाद पाकिस्तान के शहर लाहौर में बसंत कैसे मनाई गई। इसके अलावा मजीद खबरें भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। पाकिस्तान के वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दावा किया है कि इस्लामाबाद की मस्जिद में धमाके के मास्टरमाइंड का ताल्लुक शिद्दत पसंद तंजीम दाइश से है, जिसे हिरासत में ले लिया गया है। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मोहसिन नकवी का कहना था कि जुमे और सनीचर की दरमियानी शब खैबर पख्तूनख्वा की इंसदाद दहशतगर्दी पुलिस यानी CTD और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने मुश्तरक ऑपरेशन के बाद मास्टरमाइंड और सहूलतकारों को हिरासत में ले लिया है। उनका कहना था कि इस कार्रवाई के दौरान एक पुलिस ASI हलाक और 3 एहलकार जख्मी हुए हैं। मोहसिन नकवी ने इल्जाम आयद किया कि इस सारे वाक़े की मनसूबाबंदी और हमला आवर की तरबियत अफगानिस्तान में हुई थी। 2 अफराद ने रैकी की और हमला आवर को अफगानिस्तान से यहाँ लाया गया। वजीर दाखिला का मजीद कहना था कि हमें इतनी उम्मीद नहीं थी कि हम इतनी जल्दी इस हमले के सहूलतकारों तक पहुँच जाएंगे। उन तमाम लोगों को जो इससे लिंक्ड थे और जो मास्टरमाइंड थे, उनको तकरीबन आप समझें कि रात 3 बजे के करीब तकरीबन सारे लोग पकड़े जा चुके थे। मोहसिन नकवी ने यह भी दावा किया कि अफगानिस्तान में TTP और दाइश समेत 21 दहशतगर्द तंजीमें सरगर्म हैं। पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी हो रही है इसके ताने बाने अफगानिस्तान से ही मिलते हैं। उनका यह भी कहना था कि हम हालत जंग में हैं। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा या किसी और जगह हमें कम्युनिटी इंटेलिजेंस की सबसे ज्यादा जरूरत है। अगर शहरी भी हमारी मदद करें तो हमें इसका फायदा होगा। मोहसिन नकवी का यह भी कहना था कि मैं दावे से कह सकता हूं कि एक धमाका हो रहा है तो हम 99 रोक भी रहे हैं, लेकिन इसकी तफसीलात हम सामने नहीं ला सकते। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान मोहसिन नकवी ने दहशतगर्दी से निपटने के लिए दरकार वसाइल में कमी का भी शिकवा किया। उनका कहना था कि दहशतगर्द जदीद अमरीकी असला इस्तेमाल कर रहे हैं, हमें उनसे निपटने के लिए अपनी हिकमत अमली भी तब्दील करना होगी। मोहसिन नकवी ने इल्ज़ाम आयद किया कि पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी की फंडिंग और मनसूबाबंदी इंडिया से हो रही है।
इंडिया से इन दहशतगर्दों को अहदाफ दिए जाते हैं और पहले जहां $500 दिए जाते थे अब बढ़ाकर $1500 कर दिए गए हैं। ख्याल रहे कि अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत पाकिस्तानी हुकाम के इन इल्जामात की तरदीद करती रही है। इंडिया की वजारत खारजा ने भी एक बयान में पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के इलाके तरलाई में इमाम बारगाह पर होने वाले धमाके की मजम्मत की थी। इंडिया की वजारत खारजा के बयान में कहा गया था कि ये बदकिस्मती की बात है कि पाकिस्तान अपने समाजी मसाइल को संजीदगी से हल करने की बजाय अपनी अंदरूनी खराबियों की जिम्मेदारी दूसरों पर डालकर खुद को धोखा दे रहा है। वाज़ेह रहे कि दाइश ने इस्लामाबाद के इलाके तरलाई में जुमे की नमाज में मस्जिद खतीजतुल कुबरा पर होने वाले हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। BBC मॉनिटरिंग के मुताबिक ये दावा ग्रुप के टेलीग्राम चैनल पर सामने आया है, जिसके मुताबिक इस हमले के पीछे दाइश का पाकिस्तान में मुतहर्रिक गिरोह है और ये एक खुदकुश धमाका था। दाइश के खबर रसा इदारे अमाक ने भी एक बयान जारी किया है जिसमें मुबैना नकाब पोश हमलावर की तस्वीर भी शेयर की गई है। इस सिलसिले में हम बात करते हैं सिक्योरिटी उमूर के माहिर अब्दुल्ला हमीद गुल से और उनसे ये जानते हैं कि दाइश का पाकिस्तान में क्या इंटरेस्ट है। हालांकि TTP और दाइश एक दूसरे के खिलाफ हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत ही अहम और सब्जेक्ट है जी, और मुझे बड़ी खुशी है कि आपने इसके ऊपर लोगों को मेरे ख्याल में एतमाद में लेने की, उनको एनलाइटन करने की कोशिश की है। मैं अपनी तौर पे जो चीज़ें जानता हूँ मैं आपके साथ गोश गुजार करता हूँ। देखिए, जहाँ तक ताल्लुक है, ये मुख्तलिफ स्टेजेस हैं, यानी कि ये स्टेज वाइज है। जो कम दहशतगर्द है वो पहले जो है वो छोटी तंजीमों में जाता है, फिर जो उसको ज़्यादा वायलेंस चाहिए वो TTP में जाता है, TTA से फिर TTP से जो है फिर वो मज़ीद ग्रुप्स के अंदर, और फिर उसका जो तकफीरी ग्रुप या दाइश, अल-कायदा, ये ISIS या ISL ये और ISKP ये इनके अंदर चला जाता है। और वो फिर जो मतलब लोगों के गले काटना तो बस इस्तग़फ़ार, बिजली के साथ उनको जो है झुलसा देना, बिल्कुल जला के कोयला कर देना और उनकी वीडियोज़ बनाना, यानी कि एक ऐसी ज़ालिमाना कार्रवाई जो शायद इंसान देख नहीं सकता। दिल ख़राश, और बिल्कुल जो कहते हैं कि कोई भी कमज़ोर दिल वाला आदमी तो क्या मज़बूत दिल वाला आदमी भी नहीं देख सकता। अब इसका मकसद क्या था? इसका मकसद ये था कि यहाँ ISKP जो है, जो कि बुनियादी तौर पे इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान प्रोविंस, ये इनके प्रोविंसेस हैं। जब दाइश बनी थी, यानी कि दाइश का नाम जो है ये अरब दुनिया ने देना शुरू किया। असल में इसका नाम जो था वो ISIS था, इस्लामिक स्टेट ऑफ इराक एंड सीरिया। उसके बाद इसको चेंज करके जो है वो कहा गया कि इस्लामिक स्टेट्स ऑफ इराक एंड लेवांत, ये इलाका जितना भी है जिसके अंदर सीरिया का इलाका है, कुछ तुर्किया का, ये इसको लेवांत कहा जाता है। तो ये ISIL हो गई है। फिर इसके बाद इसको सिर्फ इस्लामिक स्टेट का कॉन्सेप्ट दिया गया। 2013 के अंदर अबू बकर अल बगदादी जो था वो उसने जो इसका बुनियादी जिसने ढांचा दिया, वो पहली बात यह है कि जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फ्लैग मुबारक था उसको ये इस्तेमाल करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। इसका नाम अरब दुनिया ने दाइश इसलिए रखा क्योंकि दाइश की बुनियादी मकसद जो है वो ये है कि, यानी कि इसका ये अरबी वर्ड है कि हमारे पैरों के नीचे, ये बेसिकली जो दाइश का वर्ड है। अब अबू बकर अल बगदादी का जो है सेनेटर मैकेन के साथ जो US सेनेटर थे, जिनके जनाजे के ऊपर बाकायदा अमेरिकन फॉर्मर प्रेसिडेंट्स भी मौजूद थे, जॉर्ज W बुश वगैरह गए, जॉर्ज सीनियर गया। अब ये सेनेटर मैकेन जो था, ये इसकी तस्वीर जो है वो छपी, जिसके अंदर वो बाकायदा जो सीरियन डिफेंस फोर्सेस थी और इसी तरीके से जो अमेरिकन वहाँ प्लान कर रहे थे सीरिया के अंदर बशार अल असद की हुकूमत के खिलाफ, तो उस टाइम पे इसकी तस्वीरें छपी। लेकिन उसके बाद फिर इसने 2014 के अंदर जाके बाकायदा जो इराक के इलाकों के ऊपर एक बहुत बड़ी जगह के ऊपर कब्जा कर लिया, और इसके जो दायरा कार के अंदर 1 करोड़ 20 लाख के करीब जो थे लोग वो वहां मौजूद थे। 12 मिलियन जो है वो लोग आ गए। इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि ये उनके वर्कर थे। दाइश के वर्कर्स की तादाद जो थी वो 2.5 लाख से लेके तकरीबन 2,57,000 से लेके, और उनके जो खास जंगजू थे वो तकरीबन 61,000 तक उनकी तादाद थी। अब इस सारे के अंदर जो है वो फिर इनको जो है वो कामयाबियां भी हासिल हुई। इन्होंने इराक के अंदर फलूजा और दीगर जगहों के ऊपर कामयाबियां ली, और ख़ास तौर पे इनको फ़ायदा तब हुआ
جب ان کو فلوجہ کے اندر $4 بلین جو تھے، جب امریکن فورسز وہاں سے وڈرا کر رہی تھیں تو وہ اپنے بینکوں میں وہ $4 بلین جو ہے وہ چھوڑ گئی، جس سے ان کا جو ہے وہ مال پانی بن گیا۔ اب اس کے اندر یہ شیعہ لوگوں کے بہت خلاف ہیں، اور یہ اہل تشیع کو جو ہے وہ بیہیڈ کرنا یا ان کو مارنا یہ اپنا فرض عین سمجھتے ہیں۔ دوسری جانب یہ اسلام کا جو ہے ایک جھوٹے دعوے دار ہیں، کیونکہ اسلام کا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت العالمین ہیں، انہوں نے تو کبھی جو ہے دیکھیں نا کفار کے حوالے سے بھی ان کا رویہ جو ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اب مسئلہ یہاں یہ ہے کہ انہوں نے مختلف پروونسز بنا دیے۔ جب انہوں نے داعش کا سٹرکچر یعنی کہ آئی ایس کا، جس کو بعد میں اب اسلامک اسٹیٹس کہا جاتا ہے، اور اب ان کی تعداد گھٹ کے 5,000 سے 3,000 کے درمیان میں بتائی جاتی ہے، انہوں نے جو ہے وہ اپنے مختلف پروونسز بنائے، جس کے اندر خراسان پروونس بنایا، جس کے اندر انہوں نے صحیح، لیکن یہ خراسان کس علاقے کو کہتے ہیں؟ خراسان کے اندر یہ علاقہ جو تصوراتی ہے، جس کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ سینٹرل ایشیا آتا ہے، پاکستان آتا ہے، افغانستان آتا ہے، پھر اسی طریقے سے انہوں نے آئی ایس بنگال بنائی۔ یہ ان کے پروونسز ہیں، یہ اپنی ایک عمارت جو ہے وہ قائم کر رہے ہیں، اور 2018 میں ان کی عمارت کا جو ہے وہ چکنا چور ہوا، جب سیرین ڈیفنس فورسز نے اور وہاں عراقی فورسز نے مل کے اور پھر امریکن فورسز نے مل کے ان کا کلا کما کیا، اور اس کے نتیجے کے اندر جو ہے پھر یہ ان کی جو خواہش تھی ایز اے ریاست اور ایز اے اسلامک اسٹیٹ جو تھی وہ ختم ہو گئی۔ لیکن انہوں نے اس دوران میں مختلف پروونسز جو ہے وہ بنائے ہوئے ہیں، جس کے اندر نائجیریا کا چیپٹر ہے، جس کے اندر باقاعدہ رشیا کا چیپٹر ہے، بنگال کا چیپٹر ہے، کشمیر کا چیپٹر ہے، پاکستان کا چیپٹر ہے۔ غرض یہ کہ جتنے مطلب کنٹریز ہیں ان سب کو شامل کر لیا، لیکن داعش صرف جو ہے وہ اس علاقے تک جو ہے وہ محدود نہیں رہی، بلکہ روس کے اندر جو بمباری تھی، جو وہاں بہت ہی افسوسناک واقعات ہوئے، اس کے اندر بھی داعش نے کلیم کیا۔ ابھی جو بونڈائی بیچ جو آسٹریلیا ہوا، اس میں بھی داعش جو ہے وہ کلیم کرتی ہے۔ اسی طریقے سے جو لندن کے اندر مینچسٹر میں جو حملے ہوئے، اس کے اندر بھی جو ہے وہ لیکن افغان حکومت تو ٹی ٹی پی کو قبول کرتی ہے، ٹی ٹی اے کو آن کرتی ہے، تو کیا افغانستان کی عبوری حکومت داعش کے لیے بھی سپیس فراہم کر رہی ہے؟ نہیں، یہ بہت ہی خوبصورت آپ نے سوال کیا۔ دیکھیں مسئلہ یہاں یہ ہے کہ افغان طالبان جو ہیں وہ تو یہ ٹی ٹی اے ہو گئی، ٹی ٹی پی ہو گئی، یہ باقی دیگر جتنی بھی تنظیمیں ہو گئیں، یہ سب ایک ہی ہیں بنیادی طور پہ، یہ ٹی ٹی اے کی امبریلا کے نیچے چل رہی ہیں۔ لیکن اب داعش کیوں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ ایمن الزہواری جو تھا وہ وہیں رہ رہا تھا افغانستان میں، کابل میں کافی عرصے سے، لیکن جب انہوں نے کلیم کرنا شروع کر دیا کہ ہم ریاست بنائیں گے، آئی ایس کے پی کو جو ہے ایک نئے، کیونکہ ظاہر ہے عراق میں ہارنے کے بعد اب ان کو ایک نیا ٹیریٹری چاہیے تھی، اور یہ افغانستان کو وہ ٹیریٹری سمجھ رہے تھے کہ ہم یہاں اپنی حکومت کا جو ہے وہ تختہ قائم کریں گے، تخت قائم کریں گے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ وہاں افغان طالبان ان کی آئیڈیالوجی سے جو ہے وہ منحرف ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ جناب ہم جو ہے وہ بالکل کسی صورت جو ہے آپ کی اجارہ داری، یعنی کہ لڑیں ہم امریکہ کے ساتھ، روس کے ساتھ، اور آپ آ کے جو ہے اپنی جو ایک ریاست ہے وہ قائم کر لیں۔ اس وجہ سے ایمن الزہواری کے حوالے سے ٹپ جو تھی وہ افغان طالبان لوگوں نے دی تھی امریکہ کو، جس نے پھر ڈرون حملہ کر کے جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ وہاں ختم کیا تھا۔ یہ اس وجہ سے ان کی بنیادی، اسی طریقے سے ان کا ایک بنیادی ڈفرینس القاعدہ سے کی بھی ہے۔ القاعدہ جو ہے وہ اس کا جو سوچ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جو جس دن اپوکلپس ہوگا، یعنی کہ دا ڈے آف ججمنٹ، اس دن جو ہے ان کے حوالے سے ان کا آپس میں اختلاف ہے۔ صحیح، مگر سوال پھر یہ ہے کہ جب طالبان اور داعش میں اختلافات ہیں تو طالبان داعش کو پاکستان میں کارروائیاں کرنے کے لیے کیوں سپورٹ کریں گے؟ اسلام آباد حملے کی بھی طالبان نے تو مذمت کی ہے، حالانکہ وہ ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کی کارروائیوں کی مذمت نہیں کرتے۔ جی، کیونکہ وہاں مسئلہ یہ ہے کہ افغانستان میں 11% اہل تشیع بھی موجود ہیں، اور آپ کو پتہ ہے یہ جیسے تاخار ہو گیا، فرا ہو گیا علاقہ، یہ صوبے ہیں ان کے نام، بدخشان ہو گیا، یہ سارے علاقے جو ہیں، یہ نمروز ہو گیا، یہ سارے جو ہیں اس کے اندر اہل تشیع ایک بہت بڑی برادری ہے، اور اہل تشیعوں کی جو مسجد کے اوپر، مسجد خدیجہ الکبریٰ کے اوپر حملہ جو تھا، ظاہر ہے پھر وہاں ایک
जो रिलीजियस सेंटिमेंट है उसको जन्म देता है। इस वजह से इन्होंने इसकी मरम्मत भी की है और क्योंकि टीटीपी को इस चीज़ का बखूबी इल्म है, क्योंकि उनके ठिकानों का इल्म तो लोगों को है अफ़गानिस्तान में, तो वो ये नहीं चाहते कि किसी सूरत जो है उनके ऊपर कोई जो है वो उँगली उठाई जाए। लेकिन ये दाइश ये क्लेम करती है, ये जो आईएसकेपी है ये क्लेम करती है, क्योंकि उनका तो बुनियादी जो आइडियोलॉजी है उसमें वो शियों को मुसलमान मानते ही नहीं है और वो ये समझते हैं कि बल्कि वो लोग, ये भी एक बड़ी अजीब बात कि दाइश जो है वो ये कहती है कि जो लोग तो दाइश की अतात को कबूल करें, यानी कि अभी जो वहाँ उनका जो हाशमी अल कुरैशी जो बैठा हुआ है इस टाइम पे, जो प्रेजेंट लीडर है, वो ये कहता है कि जनाब अगर आप दाइश के साथ हैं तो फिर आप मुसलमान हैं और अगर आप दाइश के साथ नहीं हैं तो आप मुसलमान ही नहीं हैं और इस वजह से हमें आप पर आपका कत्ल है वो फर्ज हो चुका है। अब ऐसी सूरत के अंदर हम्म इस्लाम के दायरे से ही खारिज हम्म करते हैं, तो ये उनकी जो बुनियादी आइडियोलॉजी है। सही। अब्दुल्ला हमीद गुल, वक्त देने का शुक्रिया। सामीन, ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची ने अल जजीरा टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि अगर अमेरिका ईरान पर हमला करता है तो हमारे पास अमेरिकी सरजमीन पर हमला करने की सलाहियत ही नहीं है, लिहाजा मजबूरन हमें खित्ते में मौजूद अमेरिकी फौजी अड्डों को निशाना बनाना पड़ेगा और बदकिस्मती से अमेरिकी फौजी अड्डे खित्ते के मुख्तलिफ मुकामात पर मौजूद हैं। उन्होंने मजीद कहा कि फिलहाल अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के अगले दौर के लिए कोई खास वक्त मुकर्रर नहीं किया गया है, लेकिन दोनों फरीक इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये मुज़ाकरात जल्द अज जल्द होने चाहिए। There is no, until now, time limit for the second round of talks. We might have this round of talks as soon as possible, as per the request of both parties. We are ready quickly to go into the round of talks and to reach a solution. I think the very few coming days might witness a new round of talks, and we can reach a result if there is a will to reach a result. अब्बास अराक्ची ने इस गुफ्तगू के कुछ हिस्से अपने ज़ाती टेलीग्राम चैनल पर शाया करते हुए लिखा कि अब जंग के लिए हमारी तैयारी उस 12 रोज़ा जंग से भी ज़्यादा है, बिल्कुल इसी तरह सिफारतकारी के लिए हमारी तैयारी भी उस वक्त से ज़्यादा है। हमने सिफारतकारी को मुंतखब किया है और उम्मीद करते हैं कि अमेरिका भी ऐसा ही करेगा। याद रहे कि अब्बास अराक्ची जून 2025 में इसराइल के साथ होने वाली 12 रोज़ा जंग का हवाला दे रहे थे। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि यूरेनियम की अफसूदगी मुकम्मल बंद कर देना ईरान के नज़दीक मुज़ाकरात के दायरे से बाहर है, लेकिन साथ ही उन्होंने कहा हम दूसरे फरीक को यकीन दिलाते हैं कि ईरान में यूरेनियम की अफसूदगी पुरअमन मकासद के लिए है। उन्होंने एक बार फिर इस बात पर जोर दिया कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम एक दिफाई मामला है और इस पर बातचीत का कोई इम्कान नहीं, न अब और ना मुस्तकबिल में। Uranium enrichment is outside the talks, outside negotiations. The enrichment is our own right and it will continue. And even if when they attacked us, they couldn't destroy this enrichment because they cannot destroy it through attacking and bombardment. इसी दौरान तवक्को की जा रही है कि इस्राएली वजीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू अगले हफ्ते जब वाशिंगटन में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करेंगे तो ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को मौजू बनाएंगे। अब्बास अराक्ची का बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब ईरान के साथ मुज़ाकरात करने वाले अमेरिका के सीनियर मुज़ाकरातकार स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर बहराए अरब में मौजूद त्यारा बरदार बहरी जहाज अब्राहम लिंकन का दौरा कर रहे थे। स्टीव विटकॉफ ने सोशल मीडिया पर कहा कि त्यारा बरदार बहरी जहाज और इसकी टास्क फोर्स हमें महफूज रखती है और सदर ट्रंप के पैगाम अमन को ताकत के जरिए यकीनी बनाती है। सदर ट्रंप पहले ही कह चुके हैं कि ईरानी फरीक या तो मुआहिदा करे या इसके नताइज कबूल करे। रूस के शहर उफा में एक हमले में 4 इंडियन तुलबा जख्मी हो गए हैं। ये मालूमात रूस में इंडिया के सफारत खाने ने फराहम की हैं। इंडियन सफारत खाने ने एक्स पर पोस्ट किया, उफा में हमले का एक अफसोसनाक वाकया पेश आया है। 4 इंडियन तुलबा समेत कई अफराद जख्मी हो गए हैं। सफारत खाने ने बताया कि जख्मी तुलबा की मदद के लिए काजान में मौजूद कौंसल खाने के अफसरान उफा रवाना हो चुके हैं। खबरसा एजेंसी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के मुताबिक रूसी शहर उफा की एक यूनिवर्सिटी में चाकू से हमले का वाकया पेश आया है जिसमें कम से कम 6 अफराद जख्मी हुए हैं। इब्तिदाई इतलात के मुताबिक एक 9 उम्र लड़का चाकू लेकर बाशकूरतोस्तान रिपब्लिक के शहर उफा में मेडिकल यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में दाखिल हुआ और वहां मुकीम तुलबा पर हमला कर दिया।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ इमरान खान की कॉल पर आज मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर रखा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इतलाआत शेख वक्कास अकरम ने अपने वीडियो पैगाम में कहा है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने 8 फरवरी को मुल्क भर में पुरअमन शटडाउन और पुरअमन पहिया जाम की कॉल दी है और तहरीक इंसाफ ने इसकी मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया है। शेख वक्कास अकरम का वीडियो बयान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक्स अकाउंट से शेयर किया गया। इसमें उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को दुकानें, कारोबार, बाजार और ट्रांसपोर्ट समेत हर चीज बंद रहेगी। इस हड़ताल में आप सबकी भरपूर पुरअमन शिरकत जरूरी है। कल 8 फरवरी को हर चीज बंद रहेगी, दुकानें बंद रहेंगी, कारोबार बंद रहेंगे, बाजार बंद रहेंगे, ट्रक, ट्रैक्टर, बसें, वैन और गाड़ियां बंद रहेंगी, इंजन बंद होंगे और रेस्टोरेंट्स बंद रहेंगे। अब अपने घरों में रहें, बाहर न निकलें, पुरअमन रहें और अपने एहतजाज को पुरअमन तरीके से रिकॉर्ड करवाएं। तहरीक इंसाफ का दावा है कि 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात में धांधली के जरिए उसे शिकस्त दे दी गई और मैंडेट चोरी किया गया। याद रहे कि 8 फरवरी 2024 को बल्ले के इंतखाबी निशान के बगैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में उतरी थी। इन इंतखाबात के नतीजे में इस जमात ने सूबा खैबर पख्तूनख्वा में रिकॉर्ड तीसरी बार अपनी हुकूमत कायम की, जबकि कौमी असम्बली में ये हिज़्ब इख्तिलाफ की सबसे बड़ी जमात बनकर उभरी। ताहम तहरीक इंसाफ का ये इल्ज़ाम रहा है कि गुज़िश्ता आम इंतखाबात में बदतरीन धांधली के जरिए इसका मैंडेट चोरी किया गया। गुज़िश्ता 2 बरस के दौरान न सिर्फ इस जमात के असीर सरबरा इमरान खान को मुख्तलिफ केसेस में सजाएं सुनाई गई हैं, बल्कि पार्टी रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ भी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। शेख वकास अकरम ने अपने वीडियो बयान में पाकिस्तान के शहरियों से मुखातिब होते हुए कहा है कि वो दिन भर अपने घरों में रहें और मगरिब की नमाज अपने करीबी मसाजिद में बाजमात अदा करने की कोशिश करें। शेख वकास अकरम ने कहा कि मगरिब की नमाज के बाद हुकूमत के खात्मे और इमरान खान और बुशरा बीबी समेत तमाम सियासी कैदियों की आज़ादी के लिए दुआ की जाए। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इतलात का यह भी कहना था कि मगरिब की नमाज में दुआ के बाद लोग अपने मोबाइल की लाइट या दस्ती मशल लेकर अपने अपने इलाकों में पुरअमन रैलियों में शामिल हों, अपनी नाराज़ी और बेजारी का पुरअमन इजहार करें। मगरिब की नमाज अपनी करीबी मसाजिद में बाजमात अदा करने की कोशिश करें। दुआ करें कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को इस जाली हुकूमत से आज़ाद करे, इमरान खान साहब और इनकी आहलिया बुशरा बेगम को आज़ादी नसीब फरमाए, तमाम सियासी कैदी आज़ाद हों, मुल्क में आइन अपनी असल सूरत में बहाल हो, अदालतें मुकम्मल तौर पर आज़ाद हों, इंसानी हुकूक बहाल हों, सहाफ़त आज़ाद हो और मुल्क में इजहार राय की आज़ादी कायम रहे। दुआ के बाद अपने मोबाइल की लाइट या दस्ती मशल लेकर अपने अपने इलाकों में पुरअमन रैलियों में शामिल हों, जैसे कि बताया गया है आपको, और अपने एहतजाज को पुरअमन तरीके से रिकॉर्ड करें, जैसे कि आपके सूबाई सदूर ने बताया। अपनी शिरकत पुरअमन तौर पर यकीनी बनाएं और इसके जरिए अपनी नाराजगी और बेजारी का पुरअमन इजहार करें। एक्स पर तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया अकाउंट से जो पोस्टें की जा रही हैं, उनमें ये बात बार बार लिखी जा रही है कि 8 फरवरी को किया जाने वाला एहतजाज पुरअमन होगा, शटर डाउन और पहिया जाम के लिए ज़बरदस्ती या तशद्दुद नहीं किया जाएगा। तहरीक इंसाफ के एक्स अकाउंट से पोस्ट की गई एक वीडियो में यह भी कहा गया है कि 8 फरवरी की शटर डाउन हड़ताल कामयाब बनाने के लिए घर में राशन और अद्वियात का पहले से इंतजाम कर लिया जाए, जबकि हंगामी सूरत हाल के लिए पावर बैंक, टॉर्च और इजाफी बैटरियां यकीनी बनाए। सूबा खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत है। वहां के दारुल हुकूमत पेशावर में दोपहर के वक्त पार्टी की जानिब से हश्त नगरी दरवाजा से चौक यादगार तक पैदल मार्च किया गया। सामीन, श्रीलंका और इंडिया में होने वाला वर्ल्ड कप अपने आगाज से पहले ही तनाज़े का शिकार हो गया है। बांग्लादेश टूर्नामेंट से बाहर हो चुका है, जबकि पाकिस्तान ने बांग्लादेश के साथ नारवा सलूक पर एहतजाज करते हुए इंडिया के खिलाफ मैच खेलने से इनकार कर दिया है। वाज़ेह रहे कि पाक भारत मैच को दुनिया के सबसे ज्यादा देखे जाने वाले और रेवेन्यू पैदा करने वाले मुकाबलों में शुमार किया जाता है। इसलिए पाकिस्तान के फैसले ने क्रिकेट शायकीन को मायूस कर दिया है। माहिरीन के मुताबिक जब खेल में सियासत दाखिल हो जाए तो सबसे ज्यादा नुकसान खुद खेल को ही उठाना पड़ता है। क्रिकेट में सियासत से खेल का कितना नुकसान हो सकता है, जानिए आलिया नाज़की से। पाकिस्तानी हुकूमत ने पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को 2020 वर्ल्ड कप में शिरकत की इजाज़त तो दे दी है, लेकिन साथ ही ये भी कहा है कि पाकिस्तानी टीम 15 फरवरी को होने वाले इंडिया पाकिस्तान मैच के लिए मैदान में नहीं उतरेगी। ख्याल है बांग्लादेश के साथ ज़्यादती हुई है और मैंने आईसीसी की बोर्ड की मीटिंग में भी यही कहा था, आप डबल स्टैंडर्ड्स नहीं कर सकते हैं
کہ ایک ملک کے لیے آپ کہیں کہ جی جو مرضی جب مرضی فیصلہ کر لے اور دوسرے ملک کے لیے ٹوٹلی اپوزٹ فیصلہ کریں، اور اسی لیے ہم نے یہ سٹینڈ لیا ہے۔ آئی سی سی نے پاکستان سے کہا ہے کہ وہ اس فیصلے پر از سر نو غور کرے کیونکہ اس کے کانسیکوینسز بھی ہو سکتے ہیں۔ خیر، جو بات انڈین پریمیئر لیگ میں کھیلنے والے ایک بنگلہ دیشی پلیئر کے بارے میں انڈین کرکٹ بورڈ BCCI کے فیصلے سے شروع ہوئی وہ یہاں تک پہنچ گئی ہے۔ اس کے بارے میں آج پروگرام میں تفصیل سے بات کریں گے، لیکن BCCI اس معاملے پر اب خاصا محتاط نظر آ رہا ہے اور اس کے وائس پریزیڈنٹ راجیو شکلا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ انڈیا ICC کے پاکستان کے بارے میں بیان کی مکمل طور پر تائید کرتا ہے۔ ICC کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے جس میں انہوں نے کھیل بھاونا کو لے کے کہا ہے، تو ہم پوری طرح ICC سے سہمت ہیں، اور لیکن ہم BCCI اس پہ بھی کوئی ٹپڑی نہیں کرے گی جب تک ICC سے ہماری بات چیت نہ ہو جائے۔ دیکھیں، ریسنٹلی پاکستان نے انڈیا کو کسی بھی بڑے ٹورنامنٹ میں شکست نہیں دی ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ انڈیا پاکستان میچ کسی بھی کرکٹ ٹورنامنٹ کا ایک اہم مقابلہ ہوتا ہے اور اسے کروڑوں لوگ دیکھتے ہیں۔ ایسے میں پاکستان کا یہ فیصلہ دونوں طرف کے شائقین کے لیے اور خود کرکٹ کے لیے بھی کافی بڑا دھچکا ہے۔ آج سیربین میں کرکٹ کی سیاست پر بات کریں گے، یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان نے آخر یہ فیصلہ کیوں کیا۔ ظاہر ہے کہ پاکستان نے اس کے فائدے اور نقصان کے بارے میں سوچا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ سوالوں کا جواب دینے کی کوشش بھی کریں گے۔ اگر دو پکے حریف ایک دوسرے کے خلاف نہ کھیلیں تو اس سے کرکٹ کو کتنا نقصان ہوگا اور کھیل میں سیاست کی مداخلت کے کیا نتائج نکل سکتے ہیں۔ دیکھیں، انڈیا پاکستان ٹینشن سرحدوں پر سیاستدانوں کے نعروں اور ریلیز کے علاوہ کئی بار کھیل کے میدانوں تک بھی پہنچ چکی ہے۔ کبھی وکٹ کھو دی گئی تو کبھی کھلاڑیوں کو دھمکیاں ملی، لیکن اس سب کے باوجود انڈیا پاکستان میں نہ صحیح، یہ دونوں ٹیمز نیوٹرل وینیوز پر ایک دوسرے کے ساتھ ضرور میچز کھیلتی رہیں۔ آف کورس پچھلے کچھ عرصے میں کچھ ایسی باتیں ضرور ہوئی ہیں جو پہلے کبھی نہیں ہوئی تھیں۔ ہاتھ ملانے سے انکار، میچ کے دوران دوسری ٹیم اور تماشائیوں کے لیے نامناسب اشارے، ٹورنامنٹ جیتنے کے بعد حریف ملک کے کرکٹ چیف کے ہاتھوں ٹرافی لینے سے انکار۔ آپ کو پچھلے سال دبئی میں منعقد کیا جانے والا ایشیا کپ یاد ہے؟ اس ٹورنامنٹ میں انڈیا نے پاکستان کو فائنل سمیت 3 میچز میں شکست دی، لیکن پاکستانی ٹیم کے ساتھ ہاتھ ملانے سے انکار کیا۔ پھر ایشین کرکٹ کونسل کے سربراہ محسن نقوی کے ہاتھوں ٹرافی لینے سے انکار کر دیا۔ محسن نقوی پاکستان کے وزیر داخلہ بھی ہیں۔ ایشیا کپ میں انڈیا کا موقف تھا کہ وہ صرف کھیلنے آئے تھے۔ انڈین ٹیم کے کپتان نے کہا کہ کچھ باتیں سپورٹسمین شپ سے بڑھ کر ہوتی ہیں۔ انہوں نے اپنی فتح کو ان انڈین فوجیوں کے نام کیا جنہوں نے مئی میں پاکستان کے خلاف فوجی کارروائی میں حصہ لیا تھا۔ اپریل 2025 میں انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے علاقے پہلگام میں ہونے والے شدت پسند حملے کے بعد انڈیا نے پاکستان پر الزام لگایا اور اس پر فضائی حملے کیے تھے۔ خیر، ہم بات پچھلے سال کے ایشیا کپ کی کر رہے تھے، تو کیا پاکستان کا انڈیا کے ساتھ نہ کھیلنے کا فیصلہ اسی کنٹروورسی کا تسلسل ہے، یا پھر ایسا بنگلہ دیش ٹیم کے معاملے پر کیا جا رہا ہے جیسا کہ پاکستان کے وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں؟ میں نے یہی سوال انڈین سپورٹس جرنلسٹ افشاں انجم سے پوچھا۔ دیکھیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ دونوں ہی چیزوں کا ایک ملا جلا اثر ہوا ہے۔ ایشیا کپ کے دوران کرکٹ میدان اور میدان کے باہر جو بھی ہوا، اس سے دونوں ملکوں کے کرکٹ بورڈز کے بیچ پہلے ہی ایک طرح سے اعتماد میں کمی آ گئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی لگاتار دونوں طرف سے ہی ہر پلیٹ فارم پر وہ تناؤ بار بار ٹریگر ہوتا رہا ہے، چاہے ہم سوشل میڈیا کی بات کریں، چاہے بالی ووڈ کی بات کریں، بار بار ٹریگر ہوا ہے۔ تو جب بنگلہ دیش والا مسئلہ سامنے آیا تب بڑے پیمانے پر جو ان ریزالوڈ ایشوز تھے دونوں کنٹریز، دونوں ملکوں اور دونوں کرکٹ بورڈز کے بیچ، وہ اچانک سے اس کانٹیکسٹ میں باہر آئے اور معاملہ بہت زیادہ الجھ گیا۔ اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ BCCI کا جو فیصلہ تھا کولکتہ نائٹ رائڈرز کے جو پلیئر تھے مستفیض الرحمان کے بارے میں، کیا اسے ایک بہتر طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا تھا جس سے شاید یہ سارا تنازع اوائڈ ہو جاتا؟ جی بالکل، بنگلہ دیشی کرکٹر مستفیض الرحمان کے ایشو کو تھوڑا مجھے لگتا ہے چپ چاپ اور ڈپلومیٹکلی ہینڈل کیا جانا تھا۔ جب پازیٹیو کمیونیکیشن نہ ہو تو اس طرح کے مدعے پھر اٹھتے ہیں اور پھیلتے جاتے ہیں۔ اچھا، اب دیکھیں، انڈیا پاکستان کا یہ میچ اگر نہیں ہوتا ہے تو اگر ہم ریونیو کی بات کریں، جس طرح کافی سارا ریونیو جنریٹ ہوتا ہے انڈیا پاکستان میچز کی وجہ سے،
اس کا کتنا بڑا نقصان ہوگا خاص طور پر انڈین براڈ کاسٹرز کو؟ اسٹیک ہولڈرز بہت زیادہ ہیں. میں کہوں گی کہ ٹی وی رائٹس، اسپانسرز، ٹکٹ، ٹریول، ہزاروں لوگ اس سے جڑے ہوئے ہیں. تو اس میچ کی قیمت کل ملا کر $500 ملین ہوتی ہے اور وہ بہت بہت بڑا مالی نقصان ہوگا آئی سی سی کو بھی اور دونوں کرکٹ بورڈز کو بھی. دونوں کرکٹ بورڈز کو کم سے کم ایک میچ نہ ہونے کی صورت میں 200 کروڑ روپے تو گنوانے ہی پڑیں گے. اور فائنینشیل نقصان ہونے کے علاوہ جو فینس ٹریول کریں گے، جتنی بکنگز ہوں گی، شری لنکا میں ٹورزم کا نقصان ہوگا، وہ سب ملا کر یہ ایک بہت بڑا دھکا لگے گا آئی سی سی کو بھی کہ ان کو آگے سے بھی 10 بار سوچنا پڑے گا. بی سی سی آئی کو بھی آگے سے 10 بار سوچنا پڑے گا کہ یہ فیصلہ جب ہم نے لیا تھا تو ہمیں کتنا بڑا مالی نقصان ہوا تھا. اور کرکٹ جیسے کھیل میں اس طرح پالیٹکس کو انوالو کرنا یا سیاست کو اس میں لے کر آنا، اس سے آپ کو کیا لگتا ہے کھیل پر اس کے لانگ ٹرم یا دیر پا کس طرح کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ سیاست کو اگر ہم گیم کا حصہ بناتے ہیں تو بھلے ہی کچھ دیر کے لیے ہیٹریڈ اور ایموشنز کو آپ کیٹر کر دیں گے، لیکن اس ہوا کو دینے سے پہلے آپ کو سوچنا پڑے گا کہ گلوبل اپیل جو ہے گیم کی وہ کم ہو جائے گی. ظاہر ہے اب آنے والے وقت میں پھر بائیلیٹرل سیریز نہیں ہوں گی، ریوائیو نہیں کیا جائے گا بہت ٹائم تک انڈیا پاکستان کرکٹ. ینگ پلیئرز کو محروم رہنا پڑے گا ایک بہت بڑے ایکسپوجر سے جو انہیں انڈیا پاکستان کرکٹ سے ہی ملتا ہے. اور کرکٹ میں ایک گلوبل اس کو اگر ہم اینٹی مانتے ہیں تو کرکٹ میں جو انڈیا پاکستان کا فلیور ہے، آپ وہ اس گیم سے، اس کے ایکو سسٹم سے، دنیا بھر کے فین سے وہ فلیور چھین لیں گے. انڈیا اور پاکستان ایک دوسرے کے خلاف جنگیں لڑ چکے ہیں، ایک دوسرے پر شدت پسندی کے الزامات لگا چکے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ تجارت، بسیں، فلائٹس بند کر چکے ہیں. لیکن اس سب کے باوجود دہائیوں تک ایک چیز ہمیشہ ان دو حریفوں کو ساتھ لانے کا کام کرتی رہی. یہاں تک کہ 2008 کے ممبئی حملوں کے بعد جن میں 167 افراد ہلاک ہوئے اور جن کا الزام انڈیا نے پاکستانی شدت پسندوں پر لگایا تھا، اس کے کچھ سال بعد بھی انڈین کرکٹ بورڈ نے پاکستانی ٹیم کو بائیلیٹرل میچز کے لیے انڈیا آنے کی دعوت دی تھی. اس وقت کرکٹ ایک طرح سے دونوں ملکوں کے درمیان سفارتی تعلقات بحال کرنے کی طرف ایک پہلے قدم جیسا تھا، کرکٹ ڈپلومیسی. اب اگر ایسا لگنے لگا ہے کہ کرکٹ ڈپلومیسی کے لیے کوئی جگہ ہی باقی نہیں بچی، تو یہ یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ کرکٹ ہمیشہ سے میدان پر ہونے والے کھیل اور اس سے باہر پیش آنے والے واقعات سے اثر انداز ہوئی ہے. دو طرفہ اور علاقائی ٹورنامنٹس میں واک آؤٹس اور بوائیکاٹ کی ایک طویل اور متنازع تاریخ رہی ہے. آئی سی سی کے اہم ٹورنامنٹس میں بھی بعض ایسے واک آؤٹس ہوئے ہیں جن سے ان مقابلوں کے نتائج پر غیر معمولی اثر پڑا. 1979 میں سری لنکا نے آئی سی سی ٹرافی میں اس وقت کی اسرائیل کی خارجہ پالیسی کی وجہ سے اس کے خلاف کھیلنے سے انکار کر دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ اسرائیل کو اگلے راؤنڈ میں کھیلنے کا فری پاس مل گیا. 1996 میں کولمبو میں بم حملوں کے بعد آسٹریلیا اور ویسٹ انڈیز دونوں نے سیکیورٹی خدشات کا حوالہ دیتے ہوئے سری لنکا جا کر کھیلنے سے انکار کر دیا. آئی سی سی نے سری لنکا کو فل پوائنٹس دے دیے، جس سے سری لنکا کی اپنا پہلا ورلڈ کپ جیتنے کی راہ ہموار ہوئی. 2003 کا ورلڈ کپ انگلینڈ نے زمبابوے کے خلاف ہرارے میں کھیلنے سے انکار کر دیا کیونکہ برطانوی حکومت رابرٹ مگابے کے اقتدار پر دباؤ ڈال رہی تھی. انگلینڈ کو 2 پوائنٹس کا نقصان ہوا اور وہ سپر 6 میں اپنی جگہ نہیں بنا پایا. نیوزی لینڈ نے بھی دہشت گردی کے واقعات کی دھمکیوں کے پیش نظر نائروبی میں ہونے والے میچ سے پل آؤٹ کر لیا. اس سے کینیا کو وہ فری پوائنٹس اور جوش ملا جو سیمی فائنل میں جانے کے لیے اہم تھا. آج تک وہ واحد نان ٹیسٹ نیشن ہے جس کے ساتھ ایسا ہوا. ایک وقت ایسا تھا جب جرمانے اور بوائیکاٹس میچ کے نتیجے بدل دیتے تھے. آج کے دور میں وہ بیلنس شیٹ کو متاثر کرتے ہیں. انڈیا اور پاکستان کے ایک میچ کے اشتہارات اور نشریاتی حقوق سے کروڑوں کی آمدنی ہوتی ہے. اسی لیے آئی سی سی کی جانب سے پی سی بی کو اس کے حالیہ فیصلے کے لانگ ٹرم نتائج کی وارننگ اہمیت رکھتی ہے اور ماہرین کہتے ہیں کہ اس سے پاکستان کی عالمی کرکٹ میں ساکھ بھی متاثر ہو سکتی ہے. سمی برنی پاکستان کرکٹ بورڈ کے ڈائریکٹر میڈیا اینڈ کمیونیکیشنز رہ چکے ہیں. وہ اس سے پہلے آئی سی سی کمیونیکیشنز چیف بھی رہ چکے ہیں. وہ اس وقت پی سی بی میں تھے جب آئی سی سی کی طرف سے ای میل آئی تھی کہ انڈین ٹیم پاکستان میں نہیں کھیلے گی. میں نے سب سے پہلے ان سے پوچھا کہ اس وقت پاکستان کا فوری رد عمل کیا تھا. کیا انہوں نے اس پر کوئی اعتراض کیا تھا اور کیا موجودہ تنازع اس سے مختلف ہے؟ اس وقت تو دیکھیے بات یہ ہے کہ ڈائریکٹ انڈین گورنمنٹ نے بی سی سی آئی کو ریفیوز کر دیا تھا پاکستان نہ جانے کے لیے. جو اس دفعہ کی کنٹروورسی ہے جو ڈیولپ ہوئی وہ تو ہوئی اس طریقے سے کہ بی سی سی آئی نے ایک اسٹیٹمنٹ دے دیا
ایک بنگلہ دیشی پلیئر کے حوالے سے کہ آپ اس کو ریلیز کر دیں, نکال دیں, اور اس کے بعد بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے ریئیکٹ کیا, اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے اندر آلریڈی ایک فیلنگ تھی کہ شاید ہمارے ساتھ برابری کے ساتھ ڈیل نہیں کیا جا رہا, اور مختلف قوانین ہیں مختلف ٹیموں کے حوالے سے. تو اس طرح پاکستان کرکٹ بورڈ نے اپنا سپورٹ بنگلہ دیش کے ساتھ رکھا. میں بی سی سی آئی کو اس اسٹیٹمنٹ کو اللاجیکل اسٹیٹمنٹ تو بالکل نہیں کہوں گا, کیونکہ جو بھی ایڈمنسٹریشن کوئی اسٹیٹمنٹ دیتی ہے اس کے اندر کوئی وجہ ہوتی ہے, کوئی ریزننگ ہوتی ہے جس کا شاید ہمیں پتہ نہیں ہوتا, بٹ اٹس آل اباؤٹ ٹائمنگ. اس کی فائنینشیل امپلیکیشنز کیا ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر آپ میں یہ بتا سکیں کہ انڈیا پاکستان میچ میں جو پیسے کے حوالے سے جو ریونیو جنریشن ہوتی ہے اس کا کس حد تک نقصان ہوگا؟ It can be anything between $200 million to $400 million, کیونکہ اس کے اندر صرف میڈیا رائٹس نہیں ہوتے, ہاسپٹیلٹی ہوتی ہے, گیٹ ہوتا ہے, ان اسٹیڈیا ایڈورٹیزمنٹ ہوتے ہیں, ایئر ٹائم ہوتا ہے, ٹریول ہوتا ہے, ٹورزم ہوتا ہے, سو اینڈ سو فورتھ. سو جب آپ ان سب چیزوں کو مکس کرتے ہیں تو ایک بڑی سبسٹینشیل ویلیو نکل کر آتی ہے. اس میں سے بہت ساری جو ویلیو ہوتی ہے وہ آئی سی سی کے پاس جاتی ہے, پھر آئی سی سی اس کو پھر اپنے ممبر بورڈز کے اندر ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے اکارڈنگ ٹو دا ڈسٹریبیوشن ماڈل جو کہ انہوں نے ایگری کیا ہوا ہے کچھ سالوں سے. اچھا، ایسا بھی کہا جا رہا ہے کہ آئی سی سی پر اس وقت جو انڈین کرکٹ بورڈ ہے, بی سی سی آئی, اس کا بہت زیادہ اثر ہے. دیکھیں, میرا اس کے اوپر کہنا یہ ہوتا ہے کہ آئی سی سی کے اندر کسی بھی نیشنلٹی کے کوئی بھی لوگ آ جائیں, اس سے فرق نہیں پڑتا. فرق پڑتا ہے آئی سی سی بورڈ کے فیصلے سے, اور آئی سی سی بورڈ کا جو کمپوزیشن ہے اس کے اندر 12 ٹیسٹ پلئنگ نیشنز ہیں, 3 ایسوسیٹ ڈائریکٹرز ہیں اور چیئرمین ہیں. یہ 16 آدمیوں کا بورڈ بنتا ہے جن کے پاس ووٹنگ رائٹس ہیں. فیصلہ سازی وہاں ہوتی ہے. اچھا، جس طرح کا یہ ماحول بن سا گیا ہے اور جس طرح کی کنٹروورسیز ہو رہی ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے اس ورلڈ کپ کو کس طرح یاد رکھا جائے گا؟ ہر ایونٹ کی اپنی ایک لیگیسی ہوتی ہے. 2007 کا جو کرکٹ ورلڈ کپ تھا ویسٹ انڈیز, وہ 2 وجوہات کی بنا پہ یاد کیا جاتا ہے. ایک تو پاکستان اور انڈیا پہلے راؤنڈ میں کریش کر گئے, اور دوسرا باب وولمر کی ڈیتھ ہو گئی. 2017 کی جو چیمپئنز ٹرافی ہو وہ اس لیے یاد کی جاتی ہے کہ پاکستان 8ویں نمبر کی ٹیم تھی, بمشکل کوالیفائی کر سکی. پہلے ہی میچ میں ہندوستان سے تقریباً 160 رن سے ہاری, اور پھر فائنل میں جا کے وہ جیتی. تو ہر ٹورنامنٹ کی اپنی لیگیسی ہے. چیمپئنز ٹرافی کی اپنی لیگیسی ہے, 2025 کی ہے, اور اس کی لیگیسی یہ ہے کہ ایک ٹیم نے وڈرا کیا, جس کی وجہ سے پی سی بی, بی سی سی آئی اور آئی سی سی نے ایک فیصلہ کیا جس میں پاکستان ٹیم ہندوستان میں 2027 تک میچ نہیں کھیلے گی. اسی طرح یہ ٹورنامنٹ جو T20 ورلڈ کپ ہے, یہ مستفیض الرحمان گیٹ کی وجہ سے یاد کیا جائے گا, کیونکہ مستفیض الرحمان انفارچونیٹلی ایک زبردست کرکٹر, بٹ وہ اس کو ایک 3 جنوری کو نکالا گیا. اس کا ایک پازیٹیو اسپن بھی ہو سکتا ہے کہ T20 ورلڈ کپ سے پہلے کنٹروورسی ڈیولپ ہوئی, بٹ انٹیلیجنٹ اسمارٹ ایڈمنسٹریٹرز بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے شاندار فیصلے کیے جس کی وجہ سے گلوبل گیم جو تھا وہ آگے بڑھا, نہ کہ اسپلٹ ہو گیا. ویسے کرکٹ کا جس طرح کا جنون انڈیا اور پاکستان میں ہے, اور جس قدر شوق سے انڈیا پاکستان کے میچز دیکھے جاتے ہیں, پاکستان کے اس فیصلے پر دونوں طرف کے فینس کا کیا رد عمل؟ فرق ہی کیا پڑتا ہے, وہ چاہے کھیلے یا نہ کھیلے, جیتنا تو ہمیں ہی ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ ڈر گئے ہو اس وجہ سے نہ کھیلو, ویسے وہ ہمیشہ ہارتی ہی آئے, تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. ہمیں ویسے ہی جتا دو یار, وہ ویسے ہی ہمیں جیت دے دیتے, کوئی فرق نہیں پڑتا. میرا ماننا یہ ہے کہ سیاست کو کھیل سے دور رہنا چاہیے, لیکن جو پچھلے جو ایونٹس ہوئے ہیں, سیریز ہوئے ہیں, پہلے اس کا بائیک آؤٹ ہوا تھا, تو اب جو ہے, اب جب ان پر آئی ہے تو پاکستان نے جب یہ چیز کی ہے تو مجھے لگتا ہے کہ صحیح فیصلہ. تو یہ تو کیول بنگلہ دیش کو سپورٹ کرنے کے چکر میں انہوں نے خامہ خواہ میں کیا ہے. وہاں کی پولیٹیشین ایک دم انوالو ہو گئے ہیں اس کے لیے, اسی لیے ہو رہا ہے. ادروائز تو اسپورٹس کو الگ ہی رکھنا چاہیے اس سے. بہت اچھا فیصلہ ہے میری نظر میں تو, کیونکہ آپ دیکھیں انڈیا اکڑ میں ہے, اور انڈیا کی اکڑ ٹوٹنی چاہیے تھوڑی سی. ان کو بھی پتہ چلنا چاہیے نا, کوئی ٹکر والا سامنے آیا ہے. نہیں ایشو ہے تو نہ کھیلیں, اپنے گھر میں کھیلیں, جہاں آپ کو سکون ملتا ہے, راحت ملتا ہے, وشواس ہے کہ آپ سیف ہیں, وہاں پر کھیلیں, اور جس کے سمرتھن میں آپ نے کیا وہاں کھیلیں. انڈیا کو چھوڑ دیں, انڈیا کے ساتھ کوئی اور کنٹریز کھیل لیں گے. ہمارے لیے پاکستان ویسے انڈیا بہت ضروری میچ ہے, ہمیں دلچسپی اس کے اندر سب سے زیادہ ہوتی ہے, تو اور دونوں ملکوں کے تعلقات بہتر کرنے کے لیے بھی یہ کھیل ہی ہیں. ہو سکتا ہے کہ ٹرولنگ کے ڈر سے, یا پھر انہیں ایسا لگتا ہو کہ اگر پھر سے ہم ہارے تو بہت سارے میمز وائرل ہوں گے, پھر ہمیں ٹرول کیا جائے گا. اور بھارت کے تو پتہ ہی ہے, یوتھ جو جینزی ہے وہ ایک دم آگے رہتے ہیں ان سب چیزوں میں, انہیں ٹرول کرنے میں, تو ہو سکتا ہے اس سے ڈر کے وہ لوگ منع کر رہے ہو. اچھا فیصلہ ہے گورنمنٹ کا, پاکستان بورڈ کا. انڈیا کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے, کیونکہ انڈیا کافی جگہ پہ جو ہے نا بڑے غلط طریقہ کار اپناتا ہے. پچھلے ایشیا اس میں چیمپئنز ٹرافی میں جو انہوں نے حرکتیں کی ہیں, ایشیا کپ میں جو کی ہیں, ہم نے ٹرافی نہیں لینی جی, ہمیں یہ نہیں کرنا.
आईसीसी डिसाइड करेगी उनके साथ होना है कि नहीं होना है और उनके उसके ना खेलने के कॉन्सिक्वेंस क्या होंगे। वैसे अगर दोनों कंट्री का मैच होता तो बहुत ही अच्छा लगता, हम लोग बहुत एंजॉय करते हैं। उनके ज़्यादातर मैच हमारे साथ जो होते हैं वो फाइनल ओवर तक जाते हैं। पाकिस्तान इंडिया का अगर टाकरा नहीं होगा तो मैच ही नहीं होगा भाई। क्या वर्ल्ड कप, क्या T20, कम से कम मेरे लिए तो बिल्कुल बेकार है, फजूल है, क्योंकि मैं तो जो हूँ बीइंग अ क्रिकेट फैन बहुत ज़्यादा नहीं देखती हूँ मैचेस, लेकिन जब भी पाकिस्तान इंडिया का टाकरा होता है तो बिल्कुल ज़रूर देखती हूँ और बड़ी ख्वाहिश भी होती है और बड़ा अंदर से जोश और जज्बा आ रहा होता है और तब लग रहा होता है कि जी मैच हो रहा है। अब पाकिस्तान किसी और के साथ खेले, चाहे न्यूजीलैंड हो, चाहे कोई भी टीम है, लेकिन जब तक इंडिया के साथ टाकरा नहीं होगा तब तक मजा कैसे आएगा भाई मैच का। 15 फरवरी को इंडिया के खिलाफ मैच न खेलने के पाकिस्तान के इस फैसले को जरा कॉन्टेक्स्ट में देखने की जरूरत है। क्या बात सिर्फ इंडिया पाकिस्तान के दरमियान टेंशन तक ही महदूद है? जनवरी के आगाज में इंडिया के क्रिकेट बोर्ड BCCI ने इंडियन प्रीमियर लीग की टीम कोलकाता नाइट राइडर्स को हिदायत दी कि वो बांग्लादेश के खिलाड़ी मुस्तफिजुर रहमान को फारिग करें। इसके बाद बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने अपनी हुकूमत की तरफ से सिक्योरिटी वजूहात का हवाला देते हुए इंडिया जाने से इनकार कर दिया। ICC ने बांग्लादेश के मैचेस श्रीलंका मुंतकिल करने से इनकार किया और बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को शिरकत का ऐलान करने के लिए 24 घंटे की डेडलाइन दी। डेडलाइन गुजरते ही ICC ने स्कॉटलैंड को बांग्लादेश की जगह टूर्नामेंट में शामिल कर दिया। जैसा कि हमने पहले कहा, पाकिस्तान ने इस तरह बांग्लादेश को टूर्नामेंट से निकालने को गैर मुनसिफाना करार दिया और कहा कि ये वो डबल स्टैंडर्ड या दोहरा मयार है जिसका फायदा इंडिया को दिया जाता है। खैर, आइए ये समझने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तानी फैसले से वर्ल्ड कप पर क्या असर पड़ सकता है। अब देखिए, सबसे पहले तो इससे पाकिस्तान के वर्ल्ड कप जीतने के चांसेस पर असर पड़ेगा। एक तो मैच के 2 पॉइंट सीधा इंडिया को मिल जाएंगे और फिर उसके ऊपर ICC की तरफ से कार्रवाई का खदशा भी है। कुछ माहिरीन सस्पेंशन की बातें भी कर रहे हैं। पाकिस्तान की तरफ से मैच न खेलने के फैसले के जवाब में ICC ने कहा है कि उसे तवक्को है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एक म्यूचुअली एक्सेप्टेबल रेजोल्यूशन को एक्सप्लोर करेगा, यानी एक ऐसा हल जो सबको कबूल हो। ICC रूल्स की खिलाफ वर्जी करने पर पेनल्टीज लगा सकता है और क्रिकेट बोर्ड को उसकी तरफ से दी जाने वाली वो सालाना रकम बंद कर सकता है जिससे किसी भी मुल्क में क्रिकेट का निजाम चलता है। ICC बोर्ड जो है, जिसका मैंने आपको बताया 12 टेस्ट फुल मेंबर्स हैं, 3 एसोसिएट मेंबर्स हैं और एक ICC के चेयरमैन, उनके पास वोटिंग राइट्स हैं। उनके पास ये बिल्कुल वाइड रेंजिंग उनके पास ये इख्तियारात हैं, सस्पेंशन से लेके सैंक्शन से लेके कोई और फैसले करने के। बट मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ कि हम इस स्टेज पे पहुंचे ना कि हम ये बात कर रहे हो कि क्या ये हो सकता है या नहीं हो सकता। जैसे फीफा के अंदर है, जहां गवर्नमेंट इंटरफेरेंस होगी वो स्ट्रेट अवे सस्पेंड कर देंगे। मेंबर्स को पता होगा कि हम ये फैसला अगर करने जाएंगे उसके कोई भी इंप्लीकेशन होंगे, आउटकम उसका ये होने वाला है। देखिए, माजी में इंडिया पाकिस्तान के जिस कदर टेंस मैचेस हुए हैं, लड़ाइयाँ होते होते रह गई हैं, लेकिन ग्राउंड से बाहर खिलाड़ी एक दूसरे के दोस्त थे और बहुत से आज भी हैं। शदीद राइवलरी के बावजूद एक दूसरे की टीम्स और क्रिकेटर्स के फैंस इंडिया में भी मिल जाएंगे और पाकिस्तान में भी। प्रोग्राम के आगाज में हमने 2 सवाल पूछे थे कि अगर 2 पक्के हरीफ एक दूसरे के खिलाफ न खेलें तो इससे क्रिकेट को कितना नुकसान होगा और खेल में सियासत की मुदाखलत के क्या नताइज निकल सकते हैं। पहले सवाल का जवाब आसान है। नुकसान इंडिया पाकिस्तानी क्रिकेट का, शायकीन का और इन दी एंड मजमूई तौर पर क्रिकेट का होगा और इसके असरात शायद सिर्फ एक टूर्नामेंट तक ही महदूद ना रहें। बात क्रिकेट इंफ्रास्ट्रक्चर, फैसिलिटीज और ट्रेनिंग तक भी जा सकती है। जहां तक दूसरे सवाल की बात है तो ये भी सच है कि किसी न किसी तरह सियासत का क्रिकेट पर हमेशा ही असर पड़ता रहा है, कभी मुस्बत तो कभी मनफी। इस असर के इम्पैक्ट को मैनेज किया जा सकता है और किया जाना चाहिए। इसकी बहुत हद तक जिम्मेदारी प्लेइंग कंट्रीज के अलावा ICC की भी बनती है। कवायद वाज़ेह हों और सबके लिए एक से हों। सामीन, तकरीबन 20 साल बाद पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर लाहौर में बसंत की वापसी पर जश्न का माहौल है। जहां एक तरफ सूबे में तातील का ऐलान किया गया और शहर के मुख्तलिफ मुकामात को सजाया गया, तो वहीं बाजारों में पतंग, डोर और दीगर अशिया की खरीदारी के लिए लोगों की कतारें लग गईं। आखिरी बार पंजाब में सन 2007 में बसंत मनाई गई, मगर फिर तेज धार डोर समेत पतंगबाजी से जुड़े खतरात के बाइस इस पर लगने वाली पाबंदी के बाद नौजवानों की एक पूरी नस्ल बसंत के त्यौहार से महरूम रही। मगर इस बार पंजाब हुकूमत ने बसंत को महफूज बनाने के लिए कई कवायद और जवाबत जारी किए और फिलहाल सिर्फ लाहौर में बसंत मनाने की इजाजत दी गई, लेकिन पतंग के साइज से लेकर डोर तक सभी
सभी मामलात पर सख्ती की गई है, जबकि बसंत के दिनों में मोटरसाइकिल सवारों के लिए बाइक्स पर हिफाजती राड नस्ब करना लाजम है। पंजाब में जहां एक तरफ बसंत ने लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरी, तो वहीं दूसरी जानिब इस त्यौहार ने मुआशी तौर पर कई खानदानों को फायदा भी पहुंचाया है। लाहौर में बसंत का आज आखिरी रोज है और जिसे बड़े जोश से मनाया जा रहा है। अब तक सैकड़ों की तादाद में गाड़ियां लाहौर में दाखिल हो चुकी हैं, जबकि चंद लोगों के जख्मी होने के वाकयात भी रिपोर्ट हुए हैं। मजीद तफसील तुरहब असगर की इस रिपोर्ट में। बसंत का दूसरा दिन है और मैं जिस जगह पे मौजूद हूँ, इस जगह का नाम है इस्लामपुरा। अगर आप मेरे पीछे देख सकें तो आसमान जो है वो रंग बिरंगी पतंगों और गुड्डों से भरना शुरू हो गया है। सो एक बहुत इंटरेस्टिंग किस्म की वाइब है। फैमिलीज़ बैठी हुई हैं, मिलजुल के खा पी रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। कल भी हमने ऐसा ही माहौल देखा, फैमिलीज़ वहाँ पे थी, म्यूज़िक चल रहा है, इंजॉय कर रहे हैं। उन्होंने अपने रिलेटिव्स को बुलाया हुआ है और मिल बैठ के जो है इस फंक्शन और इस त्यौहार को मना रहे हैं। जवानी के कौन से मोमेंट हैं जो इस टाइम आपको पतंग उड़ाते हुए याद आ रहे थे? वो जवानी में तो मैं एक हाथ में ऐसे पकड़ लेता था और दूसरे हाथ से उड़ जाती थी पतंग, तो उसमें काफ़ी काटते थे और फिर नीचे करके तो उसको चरखी भी कर लेते थे। अब वो सारा दिन लगे रहते थे, थकते नहीं थे। अब तो 4 पेचे काटे और मैं थक गया हूँ। ये जो स्किल है पतंग उड़ाने का, ये नौजवानों में आपने ट्रांसफ़र किया है जो इधर बैठे हैं, या इनको कुछ नहीं अभी ये सिखाया? नौजवानों को ना बड़ा शौक था, गुड्डे और पिन्ने लेके आए हैं, लेकिन जब उड़ाने की बारी आई है तो जी हमने नहीं उड़ाने, ये नहीं मैंने कहा ये पकड़ो, तो इनको ज़रा उड़ाना कम आता है। फिर भी इनसे पकड़ के, ये शौक तो बहुत है इनको, लेकिन इन्होंने देखी कभी नहीं, क्योंकि ये 24, 25 के हैं, 26 तक हैं और बसंत को बांध हुए 25 हो गया है। हम तो बचपन से उड़ा रहे हैं, जब हमारी उम्र 5 साल थी। इस टाइम अगर यहाँ पे देख सकें तो ये तैयारियां भी साथ साथ चल रही हैं। ये देखें, ये तलावें डाल रहे हैं, गुड्डा उड़ाने की तैयारी है। इससे पहले जब हमने इनसे बात की तो इन्होंने कहा जी मैं गुड्डा कटवा के बैठा हूँ, इसलिए थोड़ा सा हौसला ले रहा हूँ कि मैं दोबारा से जो है ये पतंग उड़ानी शुरू करूँ। 50+ के पास मेरी उम्र है और इससे पहले मैं पतंगबाजी करता रहा हूँ। ये तकरीबन 20-22 साल 25 साल बाद बसंत हो रही है और एक दफ़ा फिर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपनी जवानी में आ गया हूँ। हालांकि मैं 50+ हूँ। इस दफ़ा की बसंत जो वक्त की गवर्नमेंट है उसने बड़े अच्छे तरीके से मैनेज की है। कोई फालतू और अपना जो SOPs के ख़िलाफ़ पतंगबाजी है वो नहीं हो रही है। पहले जो 1-1.5-2 दिन थे गुजरे, उसमें कुछ ऐसे वाक़यात भी रिपोर्ट हुए जो छत से गिर के जो है लोग ज़ख्मी भी हुए। उसके अलावा जो है गुड्डी लूटते हुए जो है वो कुछ केसेस रिपोर्ट हुए। आपको ये भी बताता चलें कि इस टाइम पे सिचुएशन ये है कि ये जितनी छतें हैं छोटी छोटी और जो बड़ी छतें हैं वो काफ़ी ज़्यादा बिकी भी हैं लाहौर में। कोई करोड़ों में छत बिकी है, कोई लाखों में बिकी है और लोगों ने वहाँ पे प्रॉपर इवेंट्स जो हैं उनको ऑर्गेनाइज़ किया है। सो इस किस्म की सूरत हाल है। उसके साथ साथ बहुत बड़ी तादाद में लोग लाहौर में एंटर हुए हैं, बसंत मना रहे हैं, गाड़ियाँ एंटर हुई हैं। जहाज़ों के, ट्रेनों के, बसों के किराए जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा महंगे हुए हैं। सो इस तरह की सिचुएशन है। इस त्यौहार को मनाने के लिए ना सिर्फ लाहौरी बल्कि पाकिस्तान के दीगर शहरों बल्कि बाहर से, बैरून मुल्क से भी लोग जो हैं वो आ रहे हैं। और सामीन, इसके साथ ही आज का सैरबीन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, लेकिन इजाज़त लेने से कबल अब तक की खास खबरें।